देखिए पाकिस्तान में चले कम से कम ऑन पेपर लोगों के पास वेल्थ नहीं है, मगर हकीकत क्या है, आई थिंक इससे शायद हमारे नाजरीन भी वाकिफ होंगे कि बिकॉज एक खास मखसूस इलाके हैं पाकिस्तान में, मुख्तलिफ शहरों में पाए जाते हैं जहाँ पे लोगों के पास वाकई पैसा है मगर कागजात पे हम डिक्लेयर नहीं करते। अगर एक वेल्थ स्टेटमेंट पे किसी की नजर डालें, किसी ने अगर 2 करोड़ का प्लॉट खरीदा हुआ है तो उस वेल्थ स्टेटमेंट में वो 2 लाख रुपए का लिखेगा या 20 लाख रुपए का लिखेगा, सॉरी 2 करोड़ से 2 लाख तो बहुत ज्यादा कम हो गया, मगर 20 लाख का लिखेगा इवन तो उसकी वैल्यू ज्यादा होगी। अब ऐसी सूरत हाल में वेल्थ मैनेजमेंट इंडस्ट्री को हम किस तरीके से फरोग दे पाएं, बिकॉज अगर हमारे पड़ोसी ममालिक में भी पहले कुछ इसी तरीके के कुछ अनासर पाए जाते थे मगर दे टुक स्टेप्स टू कर्ब दैट प्रॉब्लम। आपको क्या लगता है क्या इंप्लीमेंटेशन करने की जरूरत है पाकिस्तान में? देखिए, एक आपने जैसे बात कही कि हमारे साथ वाले ममालिक में उन्होंने ये किया हुआ है, कुछ ऐसा एक रूल निकाला हुआ है कि अगर आपकी एक घर आपने डिक्लेयर किया है एक एक्स अमाउंट का, तो वो आपको 10% ऊपर दे के उस घर को खरीद सकते हैं। तो आई थिंक अगर ये हो गया तो शायद हम लोग सारे खौफ के डर में अपनी एक्चुअल प्रॉपर्टीज़ की वैल्यूज़ डिक्लेयर कर देंगे। बट आई थिंक इसी से सारा कुछ शुरू होता है और अगर हम लोग इन कुछ चीज़ों को ठीक कर लेंगे तो हमारे लिए अपॉर्चुनिटीज़ बहुत हैं, पाकिस्तान में भी हैं और पाकिस्तान से बाहर भी हैं। ये एक एडवाइस मैं देता हूँ हमारे हुक्मरानों को या फेडरल बोर्ड ऑफ रेवेन्यू के लोग अगर सुन रहे हैं कि अगर पड़ोसी ममालिक ने जो वेल्थ टैक्स को इकट्ठा करने के लिए बहुत अच्छा आइडिया जो है वो फ्लोट किया था, उन्होंने कहा था कि आपने जो भी अपनी वेल्थ जो है वो पेपर पे लिखी हुई है उससे 10% ऊपर पे हम खरीद लेंगे। अब उसके डर से अगर शायद क्या पता हम अपनी जायदाद की जो असली हकीकी वैल्यू है उसको जो अपनी वेल्थ स्टेटमेंट में शामिल करना शुरू करें। मौसम साहब चलें, ये तो होगी वेल्थ मैनेजमेंट के सिनेरियो। बहुत नेगेटिविटी है इस वक्त पाकिस्तान में, एक तरफ सैलाब आया हुआ है, उसके साथ साथ फिर मुल्क के हालात, फिर पॉलिटिकल क्राइसिस बहुत इस वक्त जो है छाया हुआ है हर जगह पे पूरे मुल्क के अंदर। सैलाब से लोग परेशान हैं मगर थोड़ा एक दूसरा पहलू देखने की कोशिश करते हैं, नजर डालते हैं कि क्या अपॉर्चुनिटीज क्रिएट होंगी अब सैलाब के बाद। देखिए जी, हम लोग अभी रिसेंटली गए थे एक फॉरेन ट्रिप पे जस्ट आफ्टर ड्यूरिंग द सैलाब, और उसमें हम लोगों ने जो इन्वेस्टर्स से बात की, जो लोग पाकिस्तान को अभी भी देख रहे हैं और जो इन्वेस्टमेंट्स कर रहे हैं, उनका ख्याल था कि जी फ्लड से इतना ज़्यादा इम्पैक्ट हमारे पे नहीं आएगा इन टर्म्स ऑफ नेगेटिव सेंटिमेंट, दे विल कंटिन्यू टू इन्वेस्ट। जो अफसोस की बात थी वो ये थी कि लोग जो हैं वो कहते हैं कि जो मैन मेड डिज़ास्टर्स हैं पाकिस्तान में, उनकी जो कम्प्लेक्सिटी है और उनकी जो इनॉर्मिटी है वो कहीं ज़्यादा है एज़ कम्पेयर टू गॉड सेंट डिज़ास्टर। तो हम लोग उसके बारे में, उसमें रे ऑफ होप ये है कि हम लोग उसके बारे में कुछ कर सकते हैं। और सैलाब के बारे में भी मैं आपको कहूँगा कि एक किस्म का जो एक पॉजिटिव चीज़ इसमें से निकलती है, दो काफ़ी चीज़ें निकलेंगी, बट एक दो जो पॉजिटिव एस्पेक्ट्स हैं वो ये हैं कि हम लोग सारे एज अ गवर्नमेंट एंड एज अ पीपल, हम लोग सारे के सारे फोकस कर सकेंगे ऑन द कंप्लीट एग्रीकल्चरल नेटवर्क फ्रॉम डैम्स डाउन टू फार्म लैंड एंड हाउ यू डिलीवर वाटर, कि आप किस तरह अपने आप पैदावार को एफिशिएंट कर सकते हैं, अपनी यील्ड्स फ्रॉम द लैंड कैन बी इम्प्रूव्ड। सही। तो अगर इस सैलाब का नतीजा ये हुआ कि हम लोगों ने जो हमें पैसे मिल रहे हैं उनको हम लोग डाल सके टुवर्ड्स इरिगेशन एंड टुवर्ड्स डैम्स एंड टुवर्ड्स इम्प्रूविंग द एग्रीकल्चरल इंफ्रास्ट्रक्चर, तो उसकी पैदावार से हमारे जीडीपी पे पॉजिटिव कंट्रीब्यूशन होगी। दूसरा जो एक मैं आपको कहूँगा कि हम लोगों के पास, हमारे सामने 2 करोड़ लोग आ गए हैं जो डिस्प्लेस हो गए हैं। अच्छा। इन 2 करोड़ लोगों को हम लोग शायद भूल गए थे। तो अगर हम लोग थ्रू माइक्रो फाइनेंस, आपने मुझे बुलाया, आई एम फ्रॉम द कैपिटल मार्केट्स, कि हम लोग माइक्रो फाइनेंस के थ्रू इन लोगों को एम्पावर कर सकते हैं। जो आपकी एक कहावत थी कि डोंट गिव अ मैन अ फिश, टीच अ मैन टू फिश। तो हम लोगों को इनको ड्यूरिंग दिस पीरियड ऑफ डिस्प्लेसमेंट अगर हम लोग इनके साथ एक्टिवेट हो सकते हैं और इनको हम लोग पैदावार करने की कोई किसी काम में लगा सकते हैं, तो मेरा ख्याल है कि हमारी जीडीपी कंट्रीब्यूशन इंक्रीज होगी और उसके साथ साथ हमारी लेबर फोर्स एम्प्लॉय होगी। So I think these are positive things that could come out. This is definitely बिल्कुल एक पॉजिटिव थिंग है जो सैलाब से निकल सकती है। आपने जैसे कि बहुत अच्छी तरीके से हाईलाइट किया कि there is a market that we already which we had actually ignored, जिसको अब ये सैलाब ने हमें मौका दिया इसको आइडेंटिफाई करने का। अच्छा, थोड़ा सा बीएमए कैपिटल के हवाले से बताइए कि सैलाब से जो मुतासर इलाकों हैं उसके लिए बीएमए कैपिटल्स ने अब तक क्या किरदार अदा किया है? उसको जी, हम लोगों ने कोशिश की है, हम लोग बहुत कम काम कर सके हैं, पर हम लोगों को जब ये पता चला ये सारा कुछ जो प्रोसेस हो रहा था, वी वेंट आउट एंड लर्नड अबाउट द डिफरेंट थिंग्स दैट डिफरेंट ऑर्गेनाइजेशंस वर डूइंग। उसमें हम लोगों ने अपने कंपनी में से एक दिन जो है, जो हमारी सारी आमदन हुई है उसको हम लोगों ने कंट्रीब्यूट कर दिया था टुवर्ड्स फ्लड रिलीफ एफर्ट्स, और उसमें हम लोगों ने
کچھ آرگنائزیشنز ہیں، کراچی ریلیف ٹرسٹ، آپ کے ہوپ، عمر اصغر خان، سنگی، ان لوگوں کو ہم لوگوں نے پیسے دیے ہیں، اور خود جا کے کچھ ہمارے جو امپلائیز ہیں انہوں نے جا کے ایک ایفرٹ کیا ہے. میرے پارٹنر ہیں فاروق خان who was the ex CEO، وہ خود گئے ہیں فرام دا نارتھ ایز ویل ایز ان دا ساؤتھ. شہریار محبوب ہمارے مارکیٹنگ کے ہیں، جنید اقبال، یہ لوگ اپنے ہاتھوں سے جا کے لے کے خود فرسٹ ہینڈ جا کے ڈیلیور کیا ہے ٹو لرن کہ بھی ہم لوگ اس میں کیسے امپروومنٹ کر سکتے ہیں. And I think this is the best way کہ کم سے کم ہماری آرگنائزیشنز یا ہم خود ایز انڈیویجول جو ہے سیکھ سکتے ہیں کہ کیا فرام لوکنگ فرام این اپرچونسٹک پوائنٹ آف ویو کیا اپرچونیٹیز ہیں، یہ بھی اس کا بھی گیج کر سکتے ہیں، ساتھ ساتھ ہم ان لوگوں کی مدد بھی کر سکتے ہیں. اچھا معظم صاحب، اب تھوڑا سا کچھ یہ بتائیں کہ آپ نے بات کی کارپوریٹ فائنانس کی، یو بین انوالوڈ ان ویری بگ ڈیلز ان دا پاسٹ. کرنٹ سیناریو آپ کیا دیکھ رہے ہیں؟ آر دیر اینی انٹرسٹنگ پروجیکٹس دیٹ یو آر کرنٹلی ورکنگ آن، یا آپ کیسے فورسی کریں اس وقت ہمارے فیوچر ٹرینڈز، مرجرز اینڈ ایکوزیشنز کے حوالے سے؟ یا میرا خیال ہے جی کہ دیر از آلویز اپرچونٹی ان کلیمٹی. تو ہمارے جو آج کل حالات ہیں انہوں نے ویلیویشنز کو ایک حد سے بہت پازیٹیولی امپیکٹ اس طرح کیا کہ ویلیویشنز نیچے چلی گئی ہیں. صحیح. اور ان لیولز پہ آپ کو ویدر اٹ از دا کیپٹل مارکیٹس اور کمپنیز کو خریدنے میں کافی منافع ہو سکتا ہے. تو میرا خیال ہے کہ اگر آپ رسک کو سمجھ سکتے ہیں اور آپ کو یہ پتہ ہے کہ یہاں پہ ہمارے پولیٹیکل حالات کچھ پیکیولر ہیں پاکستان کے، آئی گیس اگر آپ ان کا نیچر سمجھ سکتے ہیں تو آن دا گراؤنڈ دیر آر لاٹ آف اپرچونیٹیز which are investor friendly as well as profitable from a long term perspective. Right. So میرا خیال ہے کہ valuations بہت attractive ہوئی ہیں both regionally and domestically. But anything active happening currently with BMA یا کوئی speculations ہے کسی حوالے سے، کسی سیکٹر کے حوالے سے کہ یہاں پہ ہم تیزی دیکھ سکیں؟ ہم لوگوں نے جو کام کر رہے ہیں، میں اسپیسیفک ٹرانزیکشنز کے اسپیسیفکلی شاید نہ بات کر سکوں، بٹ ہم لوگ انویسٹرز، کچھ باہر کے انویسٹرز ہیں who are looking to buy chemical plants which we are actually selling. So there's a lot of activity that we are seeing in the food sector, for example, جہاں پہ کہ there's a lot of interest, people investing. آپ کا جو ہمارا BMA میں ہم نے کام کیا ہے ایگریکلچرل سائڈ پہ is particularly also in the livestock sector. And dairy farming. So we have brought together conglomerates who are interested in buying assets in Pakistan. So we're seeing a lot of activity there. اچھا معظم صاحب دیکھیں، ابھی جیسے کہ OGDCL کا ایک واقعہ ہوا تھا جس سے تو آئی تھنک اس وقت اب سارا پاکستانی واقف ہے کہ NRO کے ساتھ پھر اس کے بعد ان کی جو مینیجنگ ڈائریکٹر کو جس طریقے سے جو ہے وہ اریسٹ کیا گیا. اب OGDCL ایک ایسا ادارہ ہے جس پہ جو ہے ہمارے انٹرنیشنل انویسٹرز بہت زیادہ فوکس ریلائی کرتے ہیں. اب آئی ایم کمنگ بیک ٹو دا اسٹاک مارکیٹس اگین. آپ کو کیا لگ رہا ہے کہ جس طریقے کی حرکتیں اس وقت پاکستان کی پولیٹیکل ارینا میں ہو رہی ہیں، ساتھ ساتھ اس وقت جو معاشی صورتحال ہے، تو فارن انویسٹرز پاکستان کو کس طریقے سے دیکھ رہے ہوں گے؟ دیکھیں جی، ایک تو فنڈامنٹلز ہیں، اور یہ جو آپ جن چیزوں کی ریفر ٹو کر رہے ہیں یہ دے امپیکٹ دا ریپوٹیشن آف دا کنٹری. اور انویسٹرز دیکھتے ہیں کہ کس وجوہات کے لیے آپ لوگ ایک پرابلم کو کس طرح سالو کر رہے ہیں. اگر آپ ایک پرابلم کو سالو کرتے ہیں جس کے بیسس کے اوپر یو انڈیوس کانفیڈنس کہ انویسٹر یا جو بھی آپ کی کمپنی میں جس نے پیسے ڈالے ہوئے ہیں وہ کہتا ہے کہ ابھی بڑے ٹھیک طریقے سے ہینڈل کیا ہے، یا ایک ٹھیک انسان کو آپ لے کے آئیں ایک اس کے عہدے پہ، تو لوگوں کو کانفیڈنس ہوتا ہے اور دے انویسٹ. چلیں، بہت بہت شکریہ معظم صاحب CNBC پاکستان سے بات کرنے کا. ناظرین، آپ نے بھی گفتگو سنی معظم ایم ملک صاحب کی جو کہ CEO ہیں BMA کیپٹلز کے. ہم نے ان سے بات کی پاکستان کے اسٹاک مارکیٹس کے حوالے سے، اس کے ساتھ ساتھ پاکستان کی ایسٹ مینجمنٹ انڈسٹری کے حوالے سے ہم نے ٹچ اپ کیا ویلتھ مینجمنٹ انڈسٹری کی کیا پاسبلٹیز ہے، کیا پراسپیکٹس بن سکتے ہیں پاکستان میں. اس کے ساتھ ساتھ انہوں نے ہمیں یہ بھی بتایا کہ بہت سے کرائسس ہیں اس وقت پاکستان میں، بہت سی نیگیٹیوٹی چھائی ہوئی ہے، مگر ہمیں مایوس ہونے کی ضرورت نہیں ہے، بیکاز انہی میں سے اپرچونیٹیز نکلتی ہیں اور ہمیں انہی اپرچونیٹیز کا فائدہ اٹھا کے پاکستان کو آگے لے کر چلنا پڑے گا. اسی کے ساتھ ساتھ مجھے عدیل شاہد کو پاور لائن سے اجازت دیجیے، اور مزید ترجیح اپڈیٹس کے لیے کیپ واچنگ CNBC.